چلو آیت ارکان اسلام بتاؤ کتنے ہیں؟ 5 کیا کیا ہیں؟ قدر سالت نماز روزہ حج زکوٰۃ حسنین کھانا کھانے کے آداب؟ بسم اللہ شریف پڑھنا کھانا کھانے کی دعا پڑھنا کھانا کھانے سے پہلے دونوں ہاتھوں کو اچھی طرح دھونا ہاتھ دھلنے کے بعد ناک پوچھنا مشروم طریقے پر بیٹھنا مسنون مسنون طریقے پر بیٹھنا دایاں پیر بچھا دے اور بایاں پیر کھڑا رکھنا یا دونوں گھٹنے کھڑا رکھنا کھانا کھانے سے پہلے کی دعا پڑھنا پلیٹ کا جو حصہ پلیٹ کا جو حصہ زیادہ قریب ہو اس حصے سے کھانا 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 کھانے کے بعد کی دعا پڑھنا کھانا کھانے سے پہلے کی دعا پڑھو شادمان بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کا ترجمہ سناؤ حسین کھانا کھانے سے پہلے کی جو دعا پڑھی گئی اس کا ترجمہ سناؤ اللہ کے نام سے شروع اللہ کے نام سے شروع اور اس کے آخر میں جس کے نام کی برکت سے زمین و آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی اور وہی سننے جاننے والا ہے اللہ کے نام سے شروع اور اللہ کے نام کی برکت کے ساتھ کیوں یاد نہیں ہے تم کو؟ چلو اول کلمہ سناؤ ثاقب محمد الرسول اللہ ترجمہ سناؤ صدیق پہلا کلمہ کا ترجمہ اللہ کے سوا آواز سے بولو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں مگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے چلو حسن دوم کلمہ سناؤ اس کا ترجمہ سناؤ حمزہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور یہ گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں چلو شادمان سوم کلمہ سناؤ اس کا ترجمہ سناؤ حسین اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور خدائے تعالی خدا تعالیٰ اچھے بال کے اور سب تعریف اس اللہ کے لیے خدائے تعالی کے سوا خدا تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے اللہ سب سے بڑا ہے طاقت و قوت دینے والا ہے اور خدا بزرگ و برتر ہے برتر ہے کہاں یاد ہے تم کو؟ چلو شادمان پانی پینے کے آداب پانی سر ڈھانک کر پانی پینا پانی بیٹھ کر پینا پانی دیکھ کر پینا دائیں ہاتھ سے پانی پینا پانی پینے سے پہلے کی دعا پڑھنا 3 ساتھ میں پانی پینا پانی دیکھ کر پینا اور ایمان مجمل سناؤ حمزہ مجمل ترجمہ سناؤ اس کا فیض میں اللہ پر ایمان لایا اپنے ناموں صفتوں کے ساتھ ہے اور میں نے اس کے تمام احکام کو قبول کیا تم کو بھی کہا یاد ہے جوتے اور موزے پہننے کے آداب حسن
पहले दाएं पैर में फिर बाएं पैर में मोज़ा पहनना, दाएं पैर में फिर बाएं पैर में मोजा पहनना, फिर दाएं और बाएं पैर में जूता पहनना, जूता और मोजा। उतारने के आदाब सुनाओ। तो दाएं और बाएं बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना, दाएं और बाएं पैर से पहले बाएं पैर से फिर दाएं पैर से जूता उतारना, बाएं पैर से फिर दाएं पैर से जूता उतारना, फिर दाएं पैर से फिर बाएं पैर से मोजा उतारना। क्या उल्टा सीधा बोल दिए तुम, याद ही नहीं है तुमको बरोबर। खाना खाने के बाद की दुआ हसनैन, अल्लाहुम्मा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतमना वस्फाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन। उसका तर्जमा शादमान। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने हमें खिलाया पिलाया मुसलमान बनाया। और किसी दूसरे के यहाँ दावत खाने जाए तो कौन सी दुआ पढ़ेंगे? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्लाहुम्मा अतिम, अतामनी वस्किन सकानी। उसका तर्जमा सुनाओ साकिब। अल्लाह जिसने मुझे खिलाया उसे खिलाया, अल्लाह जिसने मुझे पिलाया उसे पिला। इस्लामी महीनों के नाम हुसैन, मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल आखिर, जुमादल ऊला, जुमादल उखरा, इसके बाद रजब, शाबान, रमज़ान, शव्वाल, शव्वाल, जुल्कादा, जुल्हिज्जा। बस। और कितने नाम गिनोगे? मालूमात आम्मा सिद्दीक, हमारे नबी का नाम पूरा बोलो, हमारे नबी का नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आवाज़ से बोलो। हमारे नबी का नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और हमारे नबी के वालिद का नाम, हमारे नबी के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्लाह है। हमारे नबी के वालिदैन का नाम हज़रत आमिना, वालिदा वालिदा का नाम हज़रत आमिना है। हमारे नबी के दादा का नाम हज़रत मोहम्मद अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब है। और हमारे नबी हमारे नबी मक्का शरीफ में पैदा हुए। चारों कलमा सुनाओ। हमजा, चारों कलमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु वल हम्दु युहयी व युमीतु बियदिही व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। तर्जमा सुनाओ उसका शादमान। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है। कोई शरीक नहीं, उसके लिए बादशाह है, उसके लिए हमद है, वही मारता है, वही जिलाता है, वही जिंदा है, कोई मौत नहीं आएगी उसके हाथ में भलाई है, वो सब कुछ कर सकता है। अरे आहिस्ता सुनाओ ना भाई। चलो, वज़ू के फ़राइज़ कितने हैं हसन? मैं 4 वाक्य पढ़ रही हूँ। हम्म। पहला, मुंह धुलना यानी पेशानी की जड़ से जाकर पैर जमते हैं वहाँ से लेकर टुटकी के नीचे तक, एक कान की लोर से दूसरे कान की लोर तक, मुंह की खाल के हर हिस्से पर मुंह की खाल के हर हिस्से पर पानी डालें। एक बार पानी बहाना। एक बार पानी बहाना। नंबर 2, और सोने समय दोनों हाथों को 3 बार धुलना। एक बार धुलना फ़र्ज़ है। चौथा, इस तरह का मसाला नहीं यानी भीगे हुए हाथ का पहनना। नंबर 4, नंबर 4, दोनों पाँव का ढकने समय एक बार धुलना।